अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ हो, आपका अपना मेज़बान असम जलाल। आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं अज़ीज़ हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वक्त ने ये साबित किया है कि चोरों को अवाम मुंतखब नहीं करती, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट और हमारे सारे अदारे मिलकर इन चोरों को पाकिस्तान पर मुसल्लत करते हैं। इसलिए अब IMF से डील किए बगैर ये चोरों की हुकूमत कभी नहीं चल पाएगी। अगर IMF ने कर्जा ना दिया तो ये लंगड़ी लूली, ये जो हुकूमत इन्होंने बनाई है, ये कभी भी चल नहीं पाएगी। ज़रा ज़रा 2, 4, 6 महीने निकालेगी और फिर यही चोर डाकू लुटेरे हमारे मुल्क को दोबारा लूट कर यहाँ से भाग निकलेंगे। तकरीबन 70 अरब रुपया इस धांधली इलेक्शन पर इन्होंने इन्वेस्ट किए हैं, जो कि बिल्कुल ज़ाय होने जा रहे हैं। आप भी अच्छी तरह समझते हैं मेरे अज़ीज़ों। जो ही इमरान खान की ज़मानत हुई और इंशाअल्लाह बहुत जल्द उसकी ज़मानत होने जा रही है, तो फिर आपने एहतजाज करना है, बाहर निकलना है और इन चोरों डाकुओं लुटेरों को, जिन्होंने आपका मैंडेट चोरी किया है, आपने इनको ज़रूर सबक सिखाना है। हमारे पाकिस्तान में सबसे इम्पोर्टेंट जो मसला है ना, ये जो वीगो डाले हैं, जो हज़ारों लाखों की तादाद से ये मुंतखब चोर डाकू लुटेरे इस्तेमाल करते हैं। इनमें अरबों का पेट्रोल खर्च होता है और फिर इन जनरलों जजेस की तनख्वाह भी अरबों में दी जाती हैं। हमारी आवाम का मैंडेट चोरी करके ताकत में आते हैं और फिर क्या करते हैं, इसी आवाम जिसका इन्होंने मैंडेट चोरी किया हुआ होता है, इन पर जुल्म करते हैं। पेट्रोल, गैस, बिजली वगैरह की कीमतें बढ़ाकर वो पैसा ख़जाने में जमा करके अपनी अय्याशियों पर खर्च करते हैं। अगले दिन आपने इसका काफ़िला देखा होगा, तकरीबन 150-200 के करीब गाड़ियाँ इसके पीछे थी। ये कौन औरत है, कहाँ से आई है? दुनिया की बदतरीन औरत है और इन्हीं अधारों और हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने इसको पंजाब की वज़ीर आला बना दिया है। और जिस तरह ये हमारी पाकिस्तानी कौम या हमारी औरतों पर ये जुल्म कर रहे हैं, मेरे पंजाबी पाकिस्तानियों, अगर आप इसी तरह खामोश खिड़कियों के ज़रिए तमाशा देखते रहे तो याद रखना, ये आपका वो हाल करेंगे जो आज तक किसी हमारी पाकिस्तान की तारीख़ में किसी चोर ने नहीं किया होगा। ये वो लोग हैं जिनको हमारी पाकिस्तानी कौम को लूटना और उन पर तशद्दुद करने का बहुत ही तजर्बा हो चुका है और इसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं। इसलिए आपको सेल्फ डिफेंस के लिए इमरान खान के साथ बाहर निकलना ही होगा। इंशाअल्लाह इमरान खान बहुत जल्द बाहर आने वाला है। इसी साल जून में IMF की जो किस्त है मेरे अज़ीज़ों, 6 अरब रुपए की इन्होंने अदा करनी है और हमारे ख़जाने में फूटी कौड़ी भी नहीं है। ये आपका ही खून चूस कर अदा करेंगे और फिर मज़ीद कर्जा लेकर आपको मज़ीद कर्जाई बनाएंगे। अगर आप इसी तरह खामोश अपने घरों में बैठे रहे तो याद रखना, आप खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हो जाएंगे। जो बेरोज़गारी, स्पेशली फैसलाबाद में इमरान खान ने टेक्सटाइल की इंडस्ट्री को तकरीबन 14-15 साल बाद लाइव किया था और वहाँ उनको लेबर नहीं मिल रही थी, और अब यही लोग, तमाम जितनी भी टेक्सटाइल की इंडस्ट्री है, सब बंद पड़ी है, शट पड़ी है और लोग लूमों का जो लोहा बेच रहे हैं। आपको अपने सेल्फ डिफेंस के लिए इन चोरों डाकुओं को इनका असली चेहरा दिखाना ही होगा, वरना याद रखना, ये आपको और आपके बच्चों को हमेशा के लिए ज़िल्लो ख़ार करके यहाँ छोड़ जाएंगे और आपको भूखा मारेंगे। इसलिए अपने डिफेंस के लिए अपने जो लीडर, आपके जो हल्के के जो अच्छे MP या MNA हैं, इनका आपने ज़रूर साथ देना है। जो कोई भी पुलिस आपके मोहल्ले या गली में बगैर वारंट के आप किसी को अरेस्ट करने आए तो आप अपने ऊपर छतों पर चढ़ जाएं, हाथ में आपके पत्थर होने चाहिए, पथराव करो। ये देखना किस तरह दुम दबा के यहाँ से भागते हैं। जब तक आप अपनी हिफाजत खुद नहीं करोगे, आसमान से कोई आपकी हिफाजत करने के लिए नहीं उतरेगा। ये मरियम डाकू रानी ने वज़ीर आला पंजाब बनते ही हमारी पाकिस्तानी पंजाबी कौम को ये वार्निंग दी है कि किसी को भी मैं करप्शन करते हुए बर्दाश्त नहीं कर सकती, क्योंकि ये उनका ख़ानदानी कारोबार है और इसका सर्टिफिकेट है इनके पास कि सवाए शरीफ ख़ानदान या इसके जो हवारी बैठे हुए हैं,
ان کے علاوہ پاکستان میں اور کوئی کرپشن نہیں کر سکتا۔ تو یہ حالات ہیں میرے پاکستانیوں، اسپیشلی میرے پنجابیوں اور فیصلہ آبادیوں، کیوں سوتے ہو؟ نکلو باہر، تانوں انہوں نے بھوکا مار دینا جی، تاڑی ساری ٹیکسٹائل دی انڈسٹری انہوں نے بند کر دیتی ہے، اس کر کے تانوں اپنے ڈیفینس واسطے باہر نکلنا ہی پڑے گا۔ پہلے جو زمین پر رینگتے ہوئے بے بس لاوارث لوگ ہیں ان کا خیال کیجیے، اور ہسپتال میں جا کر دیکھیں کہ ایک بیڈ پر 3-4 لوگ لیٹے ہوئے ہیں، اور جو وزٹر ان کے وارث وہاں انہیں ملنے کے لیے آتے ہیں ان کو وہاں بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں دی جاتی، وہ بیچارے زمین پر بیٹھے ہوتے ہیں، جو باہر گینگ وے بنے ہوتے ہیں وہاں لیٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو۔ یہ جو ایئر ایمبولنس ہیں یہ آپ نے ہی خود استعمال کرنی ہے، یہ جتنے بھی ایم پی ایم این ہیں یہ استعمال کریں گے۔ چھوڑ دو مزید ہماری پنجاب قوم کو بیوقوف بنانا، بہت اچھی طرح تو میں جان چکی ہے، اب بھی وقت ہے انسانیت کا دامن تھام لیجئے اور ان پنجاب کے غریب لوگوں پر مزید ظلم مت اٹھائیے۔ آج سائرہ بانو نے، جو کہ پی ٹی آئی کی جیلی ہے، مریم نواز کے منہ پر ایک ایسا تماچا مارا ہے کہ شاید وہ کبھی ساری زندگی کبھی نہیں بھول پائے گی۔ کیا کہتی ہیں کہ میں نے جب مریم کے نام پر لیڈر کا نام دیکھا تو مجھے بڑی شرم آئی، مجھے اپنا پرانا سائیکل یاد آ گیا جس پر میں نے F16 لکھا ہوا ہوتا تھا۔ سائرہ صاحبہ، میں آپ کے اس بیان کی تائید کرتا ہوں اور آپ کو سلوٹ بھی مارتا ہوں۔ اور ادھر یہ جناب پاکستان کے سب سے بڑے لٹیرے اسحاق ڈار نے یہ بیان دیا ہے کہ عمران خان نے IMF کو خط لے کر پاکستان کا بہت بڑا نقصان کیا ہے۔ اس بغیرت انسان کو کوئی نہ شرم ہے نہ حیا۔ سب سے زیادہ اگر پاکستان کو کسی نے لوٹا ہے تو یہی اسحاق ڈار ہے۔ اسی بغیرت نے اس نواز شریف کے خلاف جنرل مشرف کو بیان دیا تھا کہ میں نے ہی نواز شریف کے بہاف پر منی لانڈر کر کے اس ملک سے اربوں کے حساب سے پیسہ باہر بھیجا ہے، اور پھر اس کے اپنے 2 بیٹے دبئی میں جن کے درجنوں کے حساب سے وہاں ٹاورز ہیں، اور بلینئر ہیں وہاں، بلینئرز۔ اور یہ بغیرت شخص کہتا ہے کہ عمران خان نے IMF کو خط لکھ کر پاکستان کی معیشت کو تباہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ لعنت ہے اسحاق ڈار، پنکچر والی سرکار، ڈوب مرنے کا مقام ہے تمہارے لیے۔ ہمارے ہمسائے ملک نے 10,000 ڈیم بنا کر اپنی قوم کو بجلی بالکل مفت دینے کا اعلان کیا ہے، اور ہمارے پاکستان میں ہم نے 552 ڈاکو پال رکھے جنہوں نے بجلی کی قیمت 75 روپے فی یونٹ کر دی ہے۔ لیکن ہم یہ سمجھنے سے بالکل قاصر ہیں کہ آخر ہم شکریہ کس کا ادا کریں۔ یہ کون لوگ ہیں، کہاں سے آئے ہیں، ان کی سرپرستی کون کر رہا ہے، آپ اچھی طرح جان چکے ہیں۔ تو میں جناب اپنے محترم چیف آف آرمی صاحب سے ہاتھ باندھ کر یہی گزارش کروں گا کہ خدا کے لیے آپ سے قرآن ہے، اپنی پاکستانی قوم پر یہ ظلم و ستم کرنا چھوڑ دیجیے، اور ان ڈاکوؤں، چوروں، لٹیروں کو جو آپ نے پاکستان پر مسلط کیا ہے ان کا بھی ساتھ دینا چھوڑ دیجیے، پھر ہماری پاکستانی عوام ان سے خود ہی نمٹ لے گی۔ جب تک آپ کی شفقت ہے ان پر، ہماری پاکستانی قوم آپ کے ڈر کی وجہ سے یا آپ کے خوف کی وجہ سے ان کو فزیکلی کوئی نقصان نہیں پہنچا رہی۔ آپ کا ڈر، خوف ہی اتنا ہے، جو نفرت کا آتش فشاں پہاڑ ہماری پاکستانی قوم کے دلوں میں ابل رہا ہے، اگر یہ پھٹ گیا تو یاد رکھنا پاکستان میں کوئی بھی جرنیل آئندہ جرنیل بننے کی کوشش نہیں کرے گا۔ تو اس کے ساتھ میرے عزیزوں، میرے ہموطنوں، میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، میں آپ سب کی دعاؤں سے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تھینک یو۔